बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास 7 बेटा, आज हमारा सबक है सबक नंबर 4। सबक का नाम है नज़्म व ज़ब्त। क्या नाम है? नज़्म व ज़ब्त। अभी हम इसकी बुलंदख़वानी करते हैं नज़्म व ज़ब्त की। सबसे पहले देखें नज़्म व ज़ब्त होता क्या है। ठीक है, नज़्म व ज़ब्त डिसिप्लिन को कहा जाता है। ठीक है बेटा, जिस कौम के अंदर नज़्म व ज़ब्त नहीं पाया जाता वो कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती। तो इसलिए हमारे अंदर जो है वो नज़्म व ज़ब्त का होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अभी हम इसकी सबसे पहले अल्फाज देखते हैं जो कि अल्फाज हमारी रीडिंग के अंदर इस्तेमाल होंगे। सबसे पहले लफ्ज़ देखें, लिखा हुआ इंतिशार। क्या लफ्ज़ है? इंतिशार। तगय्युर व तबद्दुल। ठीक है, हशरातुल अर्ज़। फिर इसी तरह हुस्न तरतीब। ठीक है, फिर देखें वक़ार। ठीक है, लफ्ज़ क्या है? वक़ार। गामज़न, कार फरमाई, अमलदारी। ठीक है बेटा, अब हम इसकी रीडिंग करते हैं। इसकी कुछ रीडिंग मैं कर देता हूँ, बाकी रीडिंग आप फिर खुद घर में करेंगे और किसी को सुनाएंगे। ठीक है, देखें सबसे पहले अपनी बुक खोलें, सफ़ा नंबर 18, उर्दू की बुक का सफ़ा नंबर 18। शाबाश बेटे, जल्दी खोल लें, अपनी लेड पेंसिल अपने हाथ में ले लें। रीडिंग करते हुए अगर कोई मुश्किल लफ्ज़ होता है तो उसका मानी मैं आपको साथ साथ बताता जाऊंगा, वो आपने नोट करते जाना है। देखें बेटा, नज़्म व ज़ब्त दो लफ्ज़ों नज़्म और ज़ब्त का मजमुआ है। ये दोनों अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ हैं। अब यहाँ MCQ आ सकता है कि नज़्म व ज़ब्त जो है ये किस ज़ुबान के लफ्ज़ हैं, तो हमें पता होना चाहिए नज़्म व ज़ब्त जो है वो अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ हैं। नज़्म के मानी है लड़ी में परोना और तरतीब देना। लड़ी में परोना का मतलब क्या होता है कि आपने हार देखा होगा। हार, जिस तरह हार के अंदर एक धागे के अंदर जो है वो मोती जो है वो पुरोए हुए होते हैं, एक मोती के बाद दूसरा मोती, दूसरी मोती के बाद तीसरा मोती, इस तरह जो तरतीब के साथ जो है वो पुरोए हुए होते हैं। इसी तरह आपने तस्बीह देखी होगी, ये उसकी मिसालें हैं। ठीक है, तरतीब देना। जबकि ज़ब्त के मानी है रुकावट, ठहर जाना, रुक जाना। ठीक है, इसका मतलब यूं हुआ कि अपने कामों में किसी कानून और कायदे की पाबंदी करने का नाम नज़्म व ज़ब्त है। ज़ाती मफादात और ख्वाहिशात को रोककर अपनी सलाहियतों को किसी आला नस्बुल आइन की खातिर, आला नस्बुल आइन की खातिर यानी असल मकसद की खातिर, ठीक है, मुनज़्ज़म करना नज़्म व ज़ब्त कहलाता है। हम ये भी कह सकते हैं कि नज़्म व ज़ब्त हुस्न तरतीब का दूसरा नाम है। हुस्न तरतीब अभी हमने पढ़ा, देखें, हुस्न तरतीब, उम्दा तरतीब, आला तरतीब। ठीक है बेटा, जो लोग नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी करते हैं उनकी जिंदगी उसूल व ज़वाबित के मुताबिक गुजरती है। उनके हर काम में एक सलीका यानी तरीका और तरतीब नजर आती है। इसके बरअक्स यानी इसके उलट वो लोग जो नज़्म व ज़ब्त से आरी होते हैं, आरी ये दो लफ्ज़ हैं, मुतशाबे लफ्ज़ हैं। आगे हम इनका पढ़ेंगे। आरी कहते हैं कि किसी आयब को ज़हर करना। आरी जो अलिफ मद आ से है उसका मतलब होता है कि वो आला जिससे लकड़ी को काटा जाता है। ठीक है बेटा, आरी होते हैं, उनकी जिंदगी में किसी कायदे या कानून की पाबंदी नजर नहीं आती। ऐसे लोगों की जिंदगी बेसलीका और बेतरतीब से गुजर जाती है, यानी उनकी जिंदगी के अंदर कोई तरीका, कोई सलीका, कोई तरतीब नहीं होती। जिंदगी के हर शोबे में नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी जरूरी है। वो लोग जो नज़्म व ज़ब्त को अपना शार बनाते हैं, अपनी आदत बनाते हैं, ठीक है, उनकी जिंदगी सुकून से गुजरती है, जबकि नज़्म व ज़ब्त की परवाह न करने वालों की जिंदगी बेसुकूनी और इंतशार यानी बिखेर का, ठीक है, इंतशार बिखर जाना, हाँ जी, इंतशार का नमूना पेश करती है। जिंदगी में वही लोग कामयाब होते हैं जो अपने काम की मंसूबा बंदी करते हैं, यानी काम की तरतीब बनाते हैं। यहाँ हमें यह भी सबक मिलता है कि तालिब इल्म जो है वो अपने पढ़ाई का, अपने काम का एक टाइम टेबल यानी जो है उसको काम की तरतीब बनाए कि किस वक्त मैंने खेलना है, किस वक्त मैंने पढ़ना है, किस वक्त मैंने जो है वो सोना है। तो अगर हम अपने काम की मंसूबाबंदी यानी तरतीब बनाएंगे तो बेटा हम भी कभी काम जो है वो मार नहीं खाएंगे और जिंदगी के अंदर हम हमेशा जो है वो कामयाब होंगे।
اور وقت کو بہترین انداز میں صرف کرتے ہیں یعنی استعمال کرتے ہیں۔ وہ لوگ جو اپنی زندگی کی ترتیب بناتے ہیں، اپنے کام کی منصوبہ بندی کرتے ہیں، ٹائم ٹیبل بناتے ہیں، وہ لوگ جو ہے وہ اپنے جو ہے وقت کو بہترین استعمال کر سکتے ہیں۔ نظم و ضبط کے بغیر زندگی میں کوئی کامیابی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ تو پکی بات ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم ڈسپلن سے نہیں ہوں گے کلاس کے اندر یا اسکول کے اندر یا گھر کے اندر، تو ہر کسی چیز کے اپنے اپنے اصول ہوتے ہیں۔ اگر گھر میں جاتے ہیں تو گھر کے اصول ہیں، ان کے مطابق ہمیں چلنا ہوگا۔ اسکول کے اندر آتے ہیں تو اسکول کے اپنے اصول ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح ہم کلاس کے اندر آتے ہیں بیٹا، کلاس کے اپنے اصول ہوتے ہیں۔ اگر ہم ان اصولوں کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو ہمیں کوئی جو ہے وہ مشکل نہیں ہوگی۔ ہاں جی، نظم و ضبط کی پابندی کامیابی کی دلیل ہے۔ ہاں جی، نظم و ضبط، جو بچہ نظم و ضبط کے ساتھ اپنا کام کرتا ہے، اپنی زندگی گزارتا ہے، وہ کامیاب ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو نظم و ضبط کے عادی ہوتے ہیں، کامیابی ان کے قدم چومتی ہے، یعنی وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا پیدا کیا ہوا نظام کائنات اپنے اندر ایک خاص ترتیب رکھتا ہے۔ سورج کا ہر صبح کے وقت مقررہ پر مشرق سے طلوع ہونا اور وقت مقررہ پر مغرب میں غروب ہو جانا نظم و ضبط کی عمدہ مثال ہے، یعنی بہترین مثال ہے۔ دیکھیں بیٹا، ہم دیکھتے ہیں کہ روزانہ ڈیلی جو ہے وہ سورج مشرق سے نکلتا ہے اور اپنے وقت پر نکلتا ہے، اور پھر شام کو جو ہے وہ مغرب کی جانب جو ہے وہ غروب ہو جاتا ہے۔ کبھی جو ہے وہ لیٹ نہیں ہوا، کبھی جو ہے وہ جلدی نہیں نکلا، اپنے وقت پر جو ہے وہ نکلتا ہے اور اپنے وقت پر غروب ہوتا ہے۔ یہ ہمیں ایک بہترین مثال جو ہمارے سامنے ہے۔ اسی طرح چاند کے گھٹنے بڑھنے میں بھی ایک ترتیب جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے۔ اسی طرح موسموں کا تغیر و تبدل، یعنی موسم کا آنا جانا، تبدیل ہونا۔ تغیر و تبدل کا مطلب ہوتا ہے کہ حالت کا بدلنا۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ ابھی سردی گئی ہے، گرمی آ رہی ہے، گرمی جائے گی، پھر سردی آ جائے گی، بہار آتا ہے، خزاں، یعنی اس طرح موسم جو ہے وہ خود بخود جو ہے وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں اپنے اپنے موسم کے مطابق، اپنے اپنے وقت پر۔ ہاں جی، تغیر و تبدل بھی ہمیں نظم و ضبط سکھاتا ہے۔ اس نظام فطرت سے، یعنی قدرت کے نظام سے انسان کو سبق ملتا ہے کہ وہ بھی اپنے ہر کام میں حسن ترتیب سے کام لے، یعنی اپنے ہر کام کے اندر جو ہے وہ عمدہ ترتیب رکھے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ کا پیدا کیا وہ نظام، اس کے اندر ایک حسن ترتیب نظر آتی ہے۔ اسی طرح میں نے ابھی آپ کو مثالیں دی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو انسان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے ہر کام کے اندر جو وہ حسن ترتیب سے کام لے۔ اچھا بیٹا، اب اس کی باقی جو ریڈنگ رہتی ہے صفحہ نمبر 19 اور صفحہ نمبر 20 کی، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر بہت ساری ہمیں نظم و ضبط کی مثالیں ملیں گی، تو آپ نے یہ ریڈنگ اچھی طرح پڑھنی ہے۔ یہ سبق بہت اہم ہے۔ اس سبق میں سے بہت سے MCQs جو ہے جب آپ ریڈنگ کریں گے تو آپ کے سامنے آئیں گے، تو ان پیپر کے اندر بھی بہت سارے MCQ اس سبق سے آتے ہیں، اور جو ہے وہ بچے جو ہے اس کو اچھی طرح ریڈنگ کریں گے، اور ریڈنگ کرنے کے بعد گھر میں کسی کو سنائیں گے، ٹھیک ہے بیٹا؟ اب آپ دیکھیں، اپنی نوٹ بک کھولیں۔ سب سے پہلے اپنے جو ہے وہ الفاظ معنی ہم نے نوٹ کرنے ہیں۔ دیکھیں، سب سے پہلے لکھیں گے 29 اپریل 2020، ٹھیک ہے؟ جماعت کا کام، سبق نمبر 4، سبق کا نام ہے نظم و ضبط۔ کیا نام ہے؟ نظم و ضبط، ٹھیک ہے؟ بلند خوانی ہم نے اس کی کر لی ہے، جو باقی رہتی ہے وہ آپ لوگ خود کریں گے۔ الفاظ معانی، اسی طرح آپ نے نوٹ بک کے اوپر لائنیں لگانی ہیں، بلیک سے الفاظ لکھنے ہیں، بلو سے اس کے معنی لکھنے ہوں گے۔ سب سے پہلے لفظ ہے انتشار۔ کیا لفظ ہے؟ انتشار۔ اس کا معنی ہے بکھر جانا، ٹھیک ہے؟ تغیر و تبدل، حالات کا تبدیل ہونا۔ تغیر و تبدل، حالات کا تبدیل ہونا۔ اسی طرح اگلا لفظ ہے حشرات الارض، کیڑے مکوڑے۔ حشرات الارض، کیڑے مکوڑے، ٹھیک ہے؟ حسن ترتیب، عمدہ ترتیب، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد یہ دیکھیں وقار، قدر یا عزت، قدر یا عزت۔ گامزن، چلنا۔ کار فرمائی، عمل کرنا۔ عمل داری، حکومت کرنا۔ پھر سنیں، عمل داری، حکومت کرنا، ٹھیک ہے بیٹا؟ اب اسی کا سوال نمبر جو 2 ہے، ٹھیک ہے؟ سوال نمبر 2 صفحہ نمبر 21 پہ ہے آپ کا، وہ دیکھیں، بک کے اوپر اس کے نشان لگانے آپ نے۔ سوال نمبر 2 میں کہا جا رہا ہے سبق کے مطابق درست جواب کی نشاندہی ٹک سے کریں۔ پہلا لفظ ہے نظم کس زبان کا لفظ ہے؟ اردو، ترکی، فارسی یا عربی؟ عربی زبان کا لفظ ہے، ٹھیک ہے؟ اب میں درست آپشن صرف بولتا جاؤں گا۔ صفحے ٹیڑھی بنانے سے اللہ تعالیٰ ٹیڑھے کر دیتا ہے، لکھا ہوا ہے پاؤں، ہاتھ، ٹانگیں یا دل؟ دل آئے گا، ٹھیک ہے بیٹا؟ حشرات الارض سے مراد
अभी हमने पढ़ा कीड़े मकोड़े, ठीक है। बस में उतरते वक्त, बस में सवार होते वक्त कोशिश करनी चाहिए कितार बनाने की, ठीक है, कितार बनाने की हमें कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद है अगले सफ़े पर, कायदे आज़म के फरमान की दुरुस्त तरतीब है इत्तिहाद, ईमान, नज़्म व ज़ब्त। इत्तिहाद, ईमान और नज़्म व ज़ब्त। अच्छा बेटा, अब इसका सवाल नंबर जो 3 है वो आप फिलहाल जो है इसका छोड़ दें। सवाल नंबर 3 को हम बाद में करेंगे। सवाल नंबर 3 से पहले हम सवाल नंबर 4 की तरफ आते हैं, ठीक है बेटा। सवाल नंबर 4 देखें। सवाल नंबर 4 में कहा जा रहा है कि वाहिद की जमा और जमा के वाहिद लिखें, ठीक है। देखिए अपनी बुक पे देखें, और ये बुक के ऊपर ही आपने लेड पेंसिल के साथ लिखने हैं। बुक के ऊपर पहला लफ्ज़ लिखा हुआ है मफादात, इसका वाहिद आएगा मफाद, ठीक है। फिर दूसरा लफ्ज़ लिखा हुआ है ख्वाहिशात, इसका वाहिद आएगा ख्वाहिश, ठीक है। फिर लिखा हुआ है कायदा, इसका जो है वो जमा आएगा कवाइद, ठीक है। फिर लफ्ज़ लिखा हुआ है सबक, वो वाहिद लिखा हुआ है, हमने यहाँ जमा लिखना है अस्बाक, ठीक है। फिर लफ्ज़ जो बुक पे लिखा हुआ है वो सुजूद लिखा हुआ है, तो हमने यहाँ लिखना है सजदा, यानी ये वाहिद है। फिर जो बुक पे लिखा हुआ लफ्ज़ है मनाजिर, इसका वाहिद आएगा मंजर, ठीक है। सवाल नंबर 5 देखें, एराब की मदद से तलफ़्फ़ुज़ वाज़ेह करें। ये एराब बेटा मैंने लगाया हूँ, ये जरा देखें। नज़्म, ज़ब्त, अरबी, शिआर, इंतिशार, दर्स, मुमालिक, ताल्लुक, तगय्युर, तबद्दुल, ठीक है। निज़ाम, सबक, मुतालिया, इत्तिहाद, ठीक है। ये आप जो है इसके एराब जो आपके बुक के ऊपर लिखे हुए लफ्ज़, इनके ऊपर सिर्फ आप एराब लगा लेंगे। उसके बाद सवाल नंबर 5 के बाद सवाल नंबर 6 देखें, जरा बुक में इसको पढ़ें। सवाल नंबर 6 में कहा जा रहा है इस सबक में एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है आरी, आपने इससे मिलता जुलता आरी भी पढ़ा होगा। रीडिंग के दौरान मैंने आपको बताया था कि दोनों जुमलों को इस तरह इस्तेमाल करें कि इनका मफहूम वाज़ेह हो जाए। देखें पहला लफ्ज़ है आरी। आरी वो होती है जिससे हम किसी चीज को काटते हैं। आरी, हमने आरी से लकड़ी काटी, हमने आरी से लकड़ी काटी। अगला लफ्ज़ है आरी, आइन से, आइन अलिफ आ से आरी, वो लड़का इखलाक से आरी है, यानी ऐब वाला है, ठीक है। आरी से मुराद ऐब वाला, वो लड़का इखलाक से आरी है। इसी तरह सवाल नंबर 7 देखेंगे हम। सवाल नंबर 7 में कहा जा रहा है इन अल्फाज के मुतजाद लिखें। अपने बुक पे देखें लिखा हुआ है सवाल नंबर 7, इन अल्फाज के मुतजाद लिखें। पहला लफ्ज़ है कामयाब, तो इसका बेटा मुतजाद यानी उलट क्या होता है, नाकाम, ठीक है। अगला लफ्ज़ है कामयाब के बाद आला, आला का मुतजाद आएगा अदना, ठीक है, क्या आएगा, अदना। उसके बाद है जिंदगी, जिंदगी का आपको पता है क्या होता है, मौत, ठीक है। फिर अगला लफ्ज़ है मशरिक, मशरिक का आएगा मगरिब, ठीक है। फिर अगला लफ्ज़ है तुलूर, उसका मुतजाद आएगा गुरूब, ठीक है। अगला लफ्ज़ है बदकिस्मती, उसका मुतजाद आएगा खुशकिस्मती, ठीक है बेटा। ये वो काम है जो आपने अपनी बुक के ऊपर ही करना होगा। अब हम जो है वो नोटबुक की तरफ आते हैं। अच्छा बेटा देखें, अब हम सवाल जवाब की तरफ आते हैं। अपनी नोटबुक रेडी करने से पहले हम सबसे पहले जो है ना वो तारीख लिखेंगे। जैसे ये लिखी हुई है 29 अप्रैल 2020, ठीक है। जमात का काम मश्क, बरोज बुध, ठीक है। सवाल नंबर 1 मुख्तसर जवाब दें। अच्छा, इनके ये सिर्फ जवाब लिखे हुए हैं। सवाल आपने अपनी बुक खोल के सामने रखनी है और उनसे जो है ना बुक से आपने सवाल ब्लैक से नोट करना है और जवाब फिर आपने ब्लू से, ये वीडियो से जो है वो देखकर आपने लिखने होंगे। देखिए अपनी बुक खोलें, बुक का सफ़ा नंबर 21 है। पहला सवाल पढ़े, नज़्म व ज़ब्त का क्या मफ़हूम है। नज़्म व ज़ब्त का क्या मफ़हूम है, इसका जवाब लिखा हुआ है किसी काम को कानून और कायदे की पाबंदी के तहत अंजाम देना नज़्म व ज़ब्त कहलाता है। फिर देखें, किसी काम को कानून और कायदे की पाबंदी के तहत अंजाम देना नज़्म व ज़ब्त कहलाता है। इसका दूसरा सवाल देखें बुक से, नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी करने के क्या फ़ायदे हैं। जवाब नंबर 2, नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी कामयाबी की दलील है। जो लोग नज़्म व ज़ब्त के आदी होते हैं वो कामयाब होते हैं, ठीक है बेटा। इसी तरह सवाल नंबर 3 है, नज़्म व ज़ब्त का ख्याल न रखने से क्या नुकसान होता है। इसका जवाब नंबर 3, नज़्म व ज़ब्त का ख्याल न रखने से जिंदगी बेसुकूनी और इंतशार का नमूना बन जाती है, ठीक है। नज़्म व ज़ब्त का ख्याल न रखने से जिंदगी बेसुकूनी और इंतशार का नमूना बन जाती है। जवाब नंबर 4, सवाल नंबर 4 है, कतार बनाने के क्या फायदे होते हैं। जवाब, कतार बंदी से बहस व तकरार नहीं होती, धिक्कम पील भी नहीं होती, ठीक है।
اسی طرح سوال نمبر 5 ہے قانون کی عملداری سے کیا مراد ہے؟ قانون کی عملداری سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے قانون کی عملداری سے مراد ہے کہ قانون پر ہر حال میں عمل کیا جائے، ہر حال پر قانون پر عمل کیا جائے۔ اسی طرح سوال نمبر 6 ہے ایک طالب علم بہتر منصوبہ بندی سے اپنے شب و روز کو کس طرح سنوار سکتا ہے؟ جواب ہے بہتر منصوبہ بندی سے طالب علم صبح جاگنے، نماز پڑھنے، ورزش کرنے، ناشتہ کرنے، اسکول جانے، واپس آنے، آرام کرنے کے اوقات مقرر کر کے اپنی زندگی سنوار سکتا ہے۔ پھر سن لیں، بہتر منصوبہ بندی سے طالب علم صبح جاگنے، نماز پڑھنے، ورزش کرنے، ناشتہ کرنے، اسکول جانے، واپس آنے اور آرام کرنے کے اوقات مقرر کر کے اپنی زندگی سنوار سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح سوال نمبر 7 ہے۔ سوال نمبر 7 میں کہا جا رہا ہے کہ ہمارا دین ہمیں کس طرح نظم و ضبط کی تعلیم دیتا ہے؟ اپنی بک کھولیں، اس کا سوال نمبر جو ہے وہ 7 دیکھیں۔ سوال نمبر 7 میں کیا کہا جا رہا ہے بیٹا کہ ہمارا دین ہمیں کس طرح نظم و ضبط کی تعلیم دیتا ہے؟ جواب ہے ہمارا دین ہمیں نظم و ضبط کا درس دیتا ہے، مقررہ اوقات میں نماز ادا کرنا، رمضان میں روزے رکھنا اور حج کے ایام میں لاکھوں مسلمانوں کا ایک ہی لباس میں مناسک ادا کرنا نظم و ضبط کی عمدہ مثالیں ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹا، اب دیکھیں یہ سوال جواب ہمارے جو ہے مکمل ہو گئے ہیں۔ یہ 7 سوال تھے، اس کے ساتھ میں نے آپ کو کروا دیے ہیں۔ اب آپ لوگ اپنی بک کھول کر صفحہ نمبر 22 پہ سوال نمبر 9 پہ آ جائیں گے۔ سوال نمبر 9 میں کہا جا رہا ہے نیچے کالم الف اور کالم بے میں لکھے گئے جملوں پر غور کیجئے۔ کالم الف، پولیس نے چور کو گرفتار کر لیا، چور کو گرفتار کر لیا گیا، حکومت نے تعلیم مفت کر دی، تعلیم مفت کر دی گئی، اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کی دعا قبول کرتا ہے، نیک لوگوں کی دعا قبول کی جاتی ہے، شائق اپنا داخلہ فارم بھر دیا گیا ہے، ہم پہلا باب پڑھ رہے ہیں، پہلا باب پڑھا جا رہا ہے۔ کالم الف میں دیے گئے جملوں کے فاعل پولیس، حکومت، اللہ تعالیٰ، شائق، ہم موجود ہیں، جبکہ کالم بے میں دیے گئے جملوں کے فاعل موجود نہیں ہیں۔ پہلے کالم میں دیے گئے جملے فعل معروف کی مثالیں ہیں، جبکہ دوسرے کالم میں دیے گئے جملے جو ہے وہ فعل مجہول کی مثالیں ہیں۔ اب آپ بتائیے کہ نیچے دیے گئے جملوں میں سے کون سے فعل معروف اور کون سے فعل مجہول سے تعلق رکھتے ہیں؟ فعل معروف کو فعل مجہول اور اسی طرح فعل مجہول کو فعل معروف میں تبدیل کریں۔ ٹھیک ہے بیٹا، اسی طرح آپ نے یہ کالم بنانا ہوگا۔ کالم بنانے کے بعد آپ نے نوٹ بک کے اوپر اسی طرح اس کو جس طرح میں نے بنایا وہ اس طرح آپ نے اس کو حل کرنا ہے۔ پہلا ہے اس نے بہت سے مہمانوں کو مدعو کیا، فعل معروف، بہت سے مہمان مدعو کیے گئے، فعل مجہول، تاخیر سے آنے والے طالب علم کو جرمانہ کیا جاتا ہے، فعل مجہول، استاد تاخیر سے آنے والے طالب علم کو جرمانہ کرتا ہے، فعل معروف۔ پھر ہے چاول کی فصل کاٹی جا چکی ہے، فعل مجہول، کسان چاول کی فصل کاٹ چکے ہیں، فعل معروف۔ ٹھیک ہے، کسان کھیتوں کو سیراب کرتا ہے، فعل معروف، کھیتوں کو سیراب کیا جاتا ہے، فعل مجہول۔ یہ فعل معروف اور فعل مجہول کی مثالیں جو ہے وہ آپ کے سامنے میں نے کالم بنا کے لکھ دی، آپ نے اسی طرح نوٹ بک کے اوپر کالم بنا کے لکھنا ہوگا۔ اب آپ کی ڈائری ہے بیٹا، یہ دیکھیں ذرا ڈائری، صفحہ نمبر 19 اور صفحہ نمبر 20 کی ریڈنگ کرنی ہے آپ نے اسی سبق کی، اور اس کے ساتھ سوال نمبر 8 ہے جملے ہیں، وہ جملے جو ہے وہ آپ کا ہوم ورک ہوگا۔ سوال نمبر 8 جملے ہوم ورک، یہ آپ نے ہوم ورک کرنا ہوگا اور صفحہ نمبر 19 اور 20 کی ریڈنگ کرنی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہمارا سبق نمبر 4 جو ہے یہ مکمل ہوتا ہے۔ اس کو بیٹا آپ نے اچھا خوش خط کر کے بہترین انداز کے اندر آپ نے اس کو لکھنا ہوگا۔ ٹھیک ہے بیٹا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔